जनाब इदनान अफजल चट्टा साहब, उनके साथ जनाब डॉक्टर शान शरीफ डार साहब, उनके साथ जनाब अलहाज मैर शफीक साहब जो अजीम समाजी शख्सियत हैं, उनके साथ बशारत अली चीमा साहब और मेरे मुहतरम मुकर्रम जनाब गुलाम मुस्तफ़ा ज़की साहब और जनाब मरकज़ी अंजुमन ताजरान के मुंतखब सदर इजाज़त संधू साहब और हाज़रीन महफिल को मेरी तरफ से सलाम मोहब्बत, सलाम अकीदत। ऐसे दरखिंदा सितारों के होते हुए बंदा नाचीज़ का बोलना ऐसे ही है जैसे सूरज को चिराग दिखाने के मुतरादिफ है, लेकिन हुक्म की बजावरी करते हुए चंद अल्फाज आज के सिरे हैं इदनान अफजल चट्टा साहब, जिन्होंने एक मिनिस्टर की तकरीब को मुस्तरद करते हुए आपकी मोहब्बत का इजहार करते हुए आपके यहाँ मौजूद हैं। हमारी डॉक्टर शान शरीफ साहब के साथ 20 साल रफाकत, मोहब्बत का सफर, खलूस का सफर, जो इसके अलावा खिदमत का सफर था एक तरफ, लेकिन इन्होंने तमाम टाइम को खत्म करते हुए, आपकी अपनी मसरूफियात को खत्म करते हुए, आपके दोस्तों की मोहब्बत का दम भरते हुए आज स्टेज की जीनत बनते हैं। मेरे ख्याल में ऐसा दरखिंदा सितारा या अलीपुर चट्टा का दर्द दिल रखने वाला कम ही सियासतदान होगा। हमारी तंजीम का मकसद सिर्फ यही था कि एक हाथ को दो, दूसरे हाथ को पता ना चले। मैर शफीक साहब ने एक बात हमें समझाई थी, अगर मक्तल में 11 जख्मी पड़े हों, पानी का एक गिलास हो, तो आपकी ख्वाहिश ये होनी चाहिए कि यार शायद मुझसे ज्यादा जरूरत दूसरे साथी को है, वो भी जख्मी है, वो भी मकतब में पड़ा हुआ है, लेकिन खुश ये करें कि दूसरे को वो पानी का गिलास पिलाएं। आज कुछ मजबूरियां थी कि लोगों को अवेयरनेस देना कि डॉक्टर शान शरीफ डार साहब और इनके जो रफका हैं मैर शफीक साहब, उन्होंने अलीपुर चट्टा के लिए क्या किया। अगर सलाह का मामला हो तो डॉक्टर शान शरीफ डार साहब की खिदमात को हम लोग बुला नहीं सकते। रफाई काम के मामले में हो तो इस तंजीम की मोहब्बत को हम बुला नहीं सकते। अगर कोटला का मामला हो तो डॉक्टर शान शरीफ यकीन माने रमजान के रोजे रखते हुए सरे फरिश्त रहे हैं लोगों की खिदमत के लिए। एवन के मैंने खुद देखा क्रेन के साथ ये बैठकर ये लोगों की लाशें निकाल रहे थे, ये मेरी आंखों ने खुद देखा है। और इसके अलावा जो पिछले दिनों में सलाब जिंदगान का मामला हो तो इनकी तंजीम ने जो उधर मेडिसिन का काम किया है, मेरे ख्याल में वो भी तारीख में रकम किया जाएगा। इसके अलावा हमारा था स्टेशन का मामला, स्टेशन के मामले में आप देख सकते हैं उसको असल हालत में लाने के लिए डॉक्टर शान शरीफ और इनके जो दोस्त हैं उन्होंने खर्च की है। लेकिन मैं इसमें इदनान अफजल चट्टा साहब की मोहब्बत को भी नहीं भूलूंगा। उन्होंने कहा था जो मेरे लायक है, जो मैं कर सकता हूं, जो मुझसे हो सकता है, आप मुझे हुक्म करते जाएं, अलीपुर चट्टा के लिए मैं करता जाऊंगा। अजीज़े मन, हालिया दिनों में कुछ लोगों को फोटो सेशन की जरूरत थी, कुछ लोगों को ओहदों की जरूरत थी, कुछ लोगों को अपनी तशहीर की जरूरत थी। मैं सिर्फ उन दोस्तों से ये गुजारिश करूंगा, तकरीबन दर्जनों घर जो हैं इस तंजीम की वजह से उनका चूल्हा जल रहा है। कभी उनके बारे में भी आपने लिखा लबकुशाई की। तकरीबन एक महीने में तकरीबन 22 से 23 बिजली के मीटर जो जॉइंट फैमिली में थे, उनके बिजली के मसाइल थे कि बिल ज्यादा आता था। 22 से 23 मीटर एक महीने में डॉक्टर शान शरीफ की सरबराही में लगे हैं, तो क्या वो ये कम कारनामा है इस तंजीम का? क्या इसके अलावा तकरीबन ऐसे घर मौजूद हैं अलीपुर चट्टा में कि जिन्होंने तकरीबन घरों में हमने 1 से 2 प्लेटें सोलर की दी ताकि उनके बिजली के मसाइल हल हो सके। ऐसी बेवाएं हैं जिनके पास इलाज के लिए नहीं है। अभी भी 3 ऐसी बच्चियां गुलाब देवी हॉस्पिटल में दाखिल हैं जिनका इलाज डॉक्टर शान शरीफ खुद करवा रहे हैं, वो उसकी टीबी की मरीज हैं। इसके अलावा मेरे ख्याल में तकरीबन पिछले 6 महीने में वाटर प्लांट्स लगाए हैं जो लोगों के घर में पानी के हम लोग नमूने लिए तो पानी के उसमें जो है टीबी और मुख्तलिफ बीमारियां थी। तो डॉक्टर शान शरीफ साहब को मैंने रिक्वेस्ट की, मैंने बोला मैर शफीक साहब से रिक्वेस्ट करें कि कुछ ऐसे भाई हैं जिनके घर वाटर पंप नहीं है, पीने के लिए मसाइल हैं, वाशरूम के मसाइल हैं, लिस्ट मेरे पास पड़ी, अगर कोई दोस्त
کہے گا کہ یار یہ گمنامی میں بات کرتے، ایک ایک گھر کی میں نشاندہی بھی کر سکتا ہوں، لیکن یہ پردہ ہمارا اور اللہ کا ہے، ان بھائیوں کا ہے، ہم نے وہ لگا کے علی پور چٹھا کی بہتری کے لیے جو ہے نا کیا۔ اور اس کے علاوہ ڈاکٹر سان شریف صاحب نے کہا کہ یار ایم پی صاحب بھی محبت کرتے ہیں، میئر شفیق صاحب بھی محبت کرتے ہیں، ہماری تنظیم بھی سیل میں بھرپور ہے، تو آپ کوئی ہمیں ہو روڈ میپ دے۔ تو میں ایم پی صاحب کی موجودگی میں گزارش کرنا چاہتا ہوں، ہم نے لوگوں کی ماہانہ وظیفہ بھی لگا کے دیکھ لیا، لوگوں کے جو مالی مسائل کو اس کو حل کرنے بھی ہم نے ترجیحات کی، لیکن ابھی ہم نے ایک روڈ میپ ایم پی صاحب بنایا ہے کہ اگر آپ کی سربراہی میں ہمیں گورنمنٹ کی شہر کے گرد و نواح میں کہیں بھی شہر کے بیچ میں کوئی جگہ مل جائے تو ہم 50 سے 60 ایسے مزدوروں کو ہم ریڑیاں اور ان کا وقتی طور جو انہوں نے بیچنا ہے، جو فروٹ والا ہے، سبزی والا ہے، یا دیگر کوئی اس کی خواہش ہے کہ ہم نے کلفیاں لگانی ہے، فلودہ لگانا ہے، یا جس سے اس کا گھر کا کم از کم چولہا جل جائے، ہم 50 سے 60 ریڑیاں خود اپنی پاکٹ سے بنا کے ان کے لیے معاشی جو آسانیاں پیدا کے لیے اپنا کردار ادا کریں گے۔ اگر ایم پی اے صاحب آج آپ نشاندہی کرا دیں کہ فلاں جگہ جو سرکاری ہے آپ وہاں ریڑیاں کو شروع کریں، میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں اس رمضان کے بابرکت مہینے میں یہ نیکی کا ہم عمل کرنے میں سب سے پہلے ہوں گے، اور رمضان کے مہینے میں ہی ہوگا۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس تقریباً میرے خیال 12 سے 14 گھر ایسے ہیں جو ڈیلسز پہ ہیں۔ میں یہ باتیں کرنا نہیں چاہتا، میں ان لوگوں کو پیغام دے رہا ہوں جو صرف فوٹو سیشن کی حد تک پیزے کھائے اور لوگوں کی پکڑیاں اچھالی۔ جس آدمی نے دن رات ایک کر کے ایک سال میں کروڑوں روپے اربوں روپے کے پروجیکٹس علی پور چٹھا کو لا کے دیے کہ یار علی پور چٹھا کی آسانیاں میں حل کر سکوں، ان کے لیے آسانیاں پیدا کر سکوں، اس کے لیے اگر آپ اچھے لفظ نہیں بول سکتے تو اپنی زہر کسی اور معاملے میں اگل لینا، یار اس کی کردار کشی میں نہ اگلنا۔ تو تقریباً 12 سے 14 ڈیلسز پر لوگ پڑے ہیں جو ڈاکٹر سان شریف صاحب، اور اس کے بعد میئر شفیق رحمان صاحب جو عظیم سماجی شخصیت ہے۔ اس کے علاوہ میرے خیال میں تقریباً میرے پاس لسٹ تقریباً 1000 فرد کی ہے جنہوں نے ماہ رمضان میں ایک مہینے کا راشن دیا ہے، اور انہوں نے مجھے ایک چیز پہ ڈاکٹر صاحب نے سچی سے منع کیا، نبی صاحب کسی کے گھر میں اگر راشن جائے تو دوسرا آدمی نے دیکھنا چاہے آپ رات کے اندھیرے میں دیں، چاہے آپ باہر ان کو بولے کہ باجی بہنا بیٹا فلاں جگہ پہ آپ کا کارٹن پڑا ہے، آپ باعزت طریقے گھر میں لے جائیں۔ اور یہ تنظیم کی شعار سے لفظوں میں مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ میں یار ان دوستوں کو کیا پیغام دوں جن لوگوں کا محبت کا سفر ہے، دیانتداری کا سفر ہے، اور جن کے ساتھی جن کے ساتھ چیمہ صاحب ہوں یا ڈاکٹر سان شریف ڈار صاحب ہوں یا ذکی صاحب ہوں یا میئر شفیق صاحب ہوں، اجاز صاحب ہوں، ایسے درخشندہ دوستوں کے، ایسے محبت بکھیرنے والے دوستوں کے لیے میرے خیال میں وہ بخیل ہوگا جو تعریف نہ کرے، جو تعریف نہیں کر سکتا تو کم از کم اپنی زبان کو لگام دے۔ بہت شکریہ، پاکستان زندہ باد۔ آخر میں پھر میں عدنان افضل چٹھا صاحب سے بذات خود میں پریس کلب کی طرف سے بھی شکریہ ادا کرتا ہوں جو اپنا تمام مصروفیات چھوڑ کر یہ چھوٹی سی پروقار تقریب میں، بہت شکریہ، میں سرور پیش کرتا ہوں۔